बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान गुलाम मोहम्मद फ़ारूक आपके खिदमत में हाज़िर है। नाज़रीन, इस वक्त मैं खड़ा हूँ सिंगूर पावर हाउस में। ये हाइड्रो पावर स्टेशन है और 1975 में ये डिज़ाइन किया गया था, 1 मेगावाट के लिए बनाया गया था। अब ये करते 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 600 के भी बिजली दे रही है। और ये इससे अब पूरा जो था माजी में, चूँकि यहाँ इस इलाके के ये वाहिद बिजली घर था, तो जब भी कोई मसला आता, बाद में 1988 में तकरीबन नेशनल ग्रिड से चतराल बिजली लाई गई, तो तब तक ये जो बिजली घर था ये सिंगूर, बलच और बाज़ार तक तकरीबन बिजली देता रहा। और 1988 में जब बिजली घर का जो वापस से जो नेशनल ग्रिड से बिजली का लेन आ गया, मैंने ट्रांसमिशन लेन आफताब अहमद खान शेरपो जो वज़ीर आला थे उसने लाया था, तो जब लोअर पर बर्फबारी होती, वो डैमेज होता, बिजली का सप्लाई या फराहमी मुअत्तल होता, तो इसी बिजली घर से चतराल बाज़ार को, मुख्तलिफ देहात को बिजली फराहम की जाती थी। और उसमें यह था कि 2 दिन 3 दिन बाद एक एक गाँव का बारी आता। बार की अब इससे बड़ी खिदमत की है। अब चूँकि गोलैन में 107 मेगावाट बिजली घर बन गया, तो किसी हद तक बिजली का मसला हल हुआ। मगर ये जो शाली है या सिंगूर, बलच और जो शामिरान दे, सिंजाल वगैरह, मीरान दे, इन देहातों को इस बिजली घर से बिजली फराहम होती है। 22 जुलाई 2023 को जो तबाकुन से लाभ आया, उसने एक तरफ अगर चतराल की मुख्तलिफ सड़कों को तबाह किया, अपर चतराल का पूरे रास्ता बंद रहा, मुनक़ती हो गया, लोगों का मवासिलाती निज़ाम बिल्कुल दरहम बरहम होने के बाद रब्ता नहीं हो सका, लोग पहाड़ों पे चढ़ के जाते थे, कई पुल, कई सड़कें और कई दुकानें, मकाना तबाह हो गए, ज़ेर काश ज़मीन कई कई सौ साल पुराने दरख्त उसमें बह गए। उसमें ये हुआ कि इस बिजली घर को भी बुरी तरह नुकसान हुआ। और नुकसान की वजह यह है कि यहाँ पे जो दरिया मस्तूज है और दरिया लुटको है, ये एक संगम पे मिलता है। दरिया मस्तूज पे जो है उस बुरी शंदूर चतरा रोड पे जो काम हो रही है नेशनल हाईवे अथॉरिटी वाले, तो ठेकेदार साहब ने ये मेहरबानी फरमाई है कि पाकिस्तान इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट 1997 की खिलाफ वर्जी करते हुए, कुल्लम कुल्ला वायलेशन करते हुए, उसने पहाड़ में ब्लास्टिंग करके वो पूरा जो मलबा था, वो हज़ारों टन के जो बड़े बड़े पत्थर थे, वो दरिया में फेंक दिया। उसकी वजह ये हुआ कि एक तो जो मेरीन लाइफ है, जिसको अभी हयात कहते हैं, वो बुरी तरह मुतासिर हुई। और मेन जो बड़ा मसला हुआ ये हुआ कि बज़ाहिर जो देखने में नज़र आते हैं, क्योंकि मेरीन लाइफ तो पानी के अंदर है, वो तो हमें नज़र नहीं आता, पानी का सतह बुलंद हो गया, दरिया का सतह बुलंद होने से पानी दरिया की बजाय सड़क पे बहने लगा। और ये वजह थी कि पहली बार च्यू पुल के साथ जो इलाका है ज़मीन में, पानी सड़क पे बहने लगा। और सड़क के किनारे, दरिया के किनारे जो मकानात थे और होटल थे, उन कमरों में पानी 5 फुट ऊपर गया। अच्छा, दरिया मस्तूज ने वो जो बड़े बड़े पत्थर ठेकेदार साहब ने मेहरबानी फरमा कर फेंके थे, वो सारा उठा के इधर लाया, इधर जमा किया, और दरिया लुढ़को का पानी का रास्ता ये ब्लॉक हुआ। क्योंकि ये दरिया थोड़ा शरीफ है, इसका स्पीड कम है, उस दरिया का वो स्पीड बहुत तेज़ है। उसने सारा पत्थर मलबा इधर इसके सामने फेंक दिया, ये खामोश रहा, और पानी जमा होते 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 यहाँ तक कि 10 फुट पानी ऊपर चला गया, और ये सारा मशीनरी पानी के अंदर डूब गया। और साथ जो लोगों के मकानात थे, जो देहात घर थे, और उस गांव में जो ज़रखार ज़मीन थी, फसल थी, वो भी तबाह कर दिया। 22 जुलाई से लेकर आज तक ये जो बिजली घर है तबाह पड़ा है। अभी चंद दिन पहले एक पोर्शन पे काम शुरू हुआ, टेस्ट बेस पे काम कर रहे हैं, मगर अभी तक 22 जुलाई से लेकर अभी तक सिंगूर, शामिरान दी के लोग जो है, हज़ारों लोग बिजली से महरूम है। तो आज हम इसके बारे में आपसे बातचीत करेंगे, लोगों से राय लेंगे, और हम कोशिश करेंगे कि इस बिजली घर का जो वापडे की तरफ से रेजिडेंट इंजीनियर है उनसे बात करेंगे। हमारे साथ रहिए। 22 जुलाई 2023 को चतराल में जो तबाकुन सैलाब आया था, उसने दूसरे अमलाक को बड़े पैमाने पर नुकसान पहुंचाने के साथ साथ सिंगूर में वापडा का एक पन बिजली घर भी तबाह किया था। मुकामी लोगों का कहना है कि इस बिजली घर की तबाही का बायस वो मलबा और बड़े बड़े पत्थर बने, जिसे बुनी सड़क की कुशादगी और तामीर के वक्त ठेकेदार ने दरिया मस्तूज में डाला था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम फ़हीमुल्लाह है, मैं सिंगूर का बाशिंदा हूँ। मेरा हुकूमत से मुतालिबा यह है कि ये हमारा बिजली घर है, ये 1975 में बना है, और अभी ये 2023 जुलाई
22 जुलाई 22 जुलाई को ये सैलाब आया, ये बूनी वाला। तो ये आके ये सारा मालवा यहाँ इकट्ठा किया, जमा किया, उसकी वजह से ये डैम बना। पानी यहाँ आके तकरीबन 10 फुट ये छत तक सारे मशीन पानी में डूब गए। इसकी वजह से बिजली घर मुतासिर हुआ, करोड़ों रुपए का नुकसान हुआ। इसलिए हमारे हुकूमत से दरख्वास्त ये है कि हमारे बच्चे भाई सबक पढ़ रहे हैं, वो उनका तालीम मुतासिर हो रहा है, बिजली नहीं है। अगर इसमें कोई हुकूमत एक्शन ले ले तो ये हमारी हुकूमत से दरख्वास्त है। एक बात यह है। दूसरी बात यह है कि यहाँ ठेकेदार NHA यहाँ काम कर रहा है, उधर ब्लास्टिंग कर रहे हैं, वो सारा मालवा पानी में डाल रहे हैं, लोगों को नहीं दे रहे हैं लेकिन पानी में डाल रहे हैं। वो मालवा बह के यहाँ मैं आपको दिखाऊंगा, यहाँ सारा ये डैम बना है, सारा पानी बंद है, गर्म चश्मे का पानी बंद है, अभी भी बंद है, इसमें काम नहीं हुआ है। लेकिन हुकूमत से हमारा दरख्वास्त है कि जल्द अज जल्द ये बिजली घर का काम भी शुरू करें, इसमें कोई गौर करें ताकि ये डैम वाला ये जो बंद है इसको आज़ाद करें, ताकि और भी बारिश का सीज़न है, ताकि हमें और मुश्किलात ना हो जाए। अच्छा, आप क्या समझते कि आइंदे के लिए क्या होना चाहिए ताकि डैम को बार बार सैलाब गवा न करें? क्या होना चाहिए आइंदा के लिए हमें दरख्वास्त ये है कि ये NHA का जो ठेकेदार है उनसे हुकूमत से हमारा दरख्वास्त है कि उनको कह दे कि ये मालवा दरिया में ना फेंके, ताकि हमारा ज़मीन भी तबाह हो गए। इसी वजह से ये सारा मालवा दरिया में डालते हैं, वो नीचे ले आके यहाँ डैम बना, आगे हमारे ज़मीन तबाह हो गए। अगर आइंदा अगर दूसरी बार ये आ गया तो सारा ज़मीन तबाह हो जाएंगे। एयरपोर्ट का भी ख़तरा है। 22 जुलाई को ये सैलाब आया था, इसी वजह से हमारा बिजली घर तबाह हुआ। अभी तक यहाँ काम नहीं हुआ है, अभी तक हमारा बिजली का मसला है। बच्चे भाई सबक पढ़ रहे हैं, इनका सबक का मसला है, रात को बिच्छू काटते हैं। तो इसीलिए हमारे हुकूमत से मुतालिबा है कि ताकि इसमें काम शुरू करें, ताकि बिजली फराहम करें। मेरा नाम सिराजुल मुल्क है जी। जिसके सामने मैं खड़ा हूँ ये हमारा अपना बिजली घर है, जो होटल को बिजली देता था। 40 किलोवाट का बिजली घर है, जो 12 साल पहले हमने बनाया था, और हम सोच भी नहीं सकते थे कि ये इस तरीके से ये सारा तबाह हो जाएगा। और अगर ये कुदरत का आफत होता तो शायद मुझे इतना बुरा ना लगता। इसका कोई ग्लोव के साथ काम नहीं है, इसका कोई ग्लेशियर के साथ काम नहीं है। ये वाहिद इस वजह से हुआ है कि जो NHA का ठेकेदार है उसने इस दरिया के पार, ये 2 दरिया यहाँ मिलते हैं, एक गर्म चश्मा से आ रहा है और एक मस्तूज से आ रहा है। तो मस्तूज दरिया के पार वो एक सड़क बना रहा है जो चित्राल से गिलगित की सड़क है, और जो हम बहुत अहम सड़क है, जो हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। गलती वो सिर्फ ये कर गया है कि क्योंकि चौड़ा करने के लिए सड़क बड़ा आसान होता है, आप दरिया से आप पहाड़ से काट के और आप एक तरफ डाल देते हैं, पहाड़ से काटते हैं एक तरफ डालते हैं, तो वो चौड़ा नजर आता है और महकमा भी खुश हो जाता है, ठेकेदार भी खुश होता है। इसने गलती ये की है कि इसने सारा वो जो बड़े बड़े पत्थर थे जो ये पहाड़ से निकाल रहा था, वो सारा इसने दरिया में फेंका। इसलिए इन्वायरमेंटल जो महकमा है उसका होना लाजमी होता है जब इस किस्म के काम होते हैं, ताकि ये काम ना हो। और एनवायरनमेंट का भी हमें समझ आ रही है कि एनवायरनमेंट का मतलब क्या है। वो सारा एक पूरा इलाका बर्बाद हो जाता है एक बंदे के ना सोचने के वो वजह से। तो एक तरफ तो हम कहेंगे चलो एक अच्छा काम हो रहा है, और दूसरी तरफ किसी और का नुकसान ये उस वजह से हुआ है। ये कोई और इसमें वजह नहीं है, सिर्फ ठेकेदार की गफलत की वजह से हुआ है। हैरान मैं ये हूँ कि ये कैसे इनको इजाज़त कैसे मिला है कि एक 100 किलोमीटर का सड़क ये बना रहे हैं और वो सारा पत्थर दरिया में डाल रहे हैं। तो दरिया का रुख तो बदली होना ही है। एक चौड़े दरिया को ये लोग पतला कर रहे हैं और एक पतले सड़क को ये चौड़ा कर रहे हैं, मगर इस तरीके से कर रहे हैं। और इनका जो कंसल्टेंट था जिसको नेस्पाक,
وہ کیوں نہیں یہ کچھ دیکھ رہی تھی اور ان کو کیوں نہیں انہوں نے بند کیا ہے؟ اور یہ تمام کام جو ہے یہ اس ٹھیکیدار کی غفلت کی وجہ سے ہوا۔ تو آپ سر کیا مطالبہ کریں کہ دیگر کیا ہونا چاہیے؟ یہ پہلا یہ ہونا چاہیے کہ جب بھی آپ اس قسم کا کام کرتے ہیں تو آپ نے اپنے اگریمنٹ میں، سرکار کے ساتھ اگریمنٹ کر رہے ہیں، NHA کے ساتھ اگریمنٹ کر رہے ہیں، کسی سے بھی کر رہے ہیں، اس اگریمنٹ میں لکھا ہونا چاہیے کہ جو ملبہ اس میں سے نکلے گا اس کو آپ کس طرح ڈسپوز کریں گے۔ جب ہم ایک گھر بھی بنا رہے ہوتے ہیں اپنا، ہم نے سوچنا پڑتا ہے کہ ادھر سے جو مٹی نکلے گی ہم وہ مٹی کہاں ڈالیں گے، کسی اور کے گھر میں تو نہیں ڈال سکتے۔ تو اس اگریمنٹ میں یہ ہونا چاہیے کہ جی آپ یہ ملبہ اس طرح دریا میں نہیں پھینک سکتے ہیں، اس کے بہت بڑے بڑے نقصانات ہیں۔ تو پہلا تو سب سے بڑا کام یہ ہونا چاہیے۔ اس کے بعد جو کنسلٹنٹ ہے جس نے اس چیز کو اوور سی کرنا ہے، جو سرکار ہے، جو یہاں ڈپٹی کمشنر ہے، جو کمشنر ہے، ان سب کو یہ دیکھنا چاہیے کہ یہ کام نہ ہو۔ اب یہ تو کوئی اس کا 1.5 سال ہو گیا کرتے ہوئے، تو اسی طرح بند کر سکے گا، ورنہ اگر بغیر سوچے ہوئے اس قسم کے کام کریں گے تو تباہی زیادہ ہوگی اور فائدہ کم ہوگا۔ جی یہاں جیسے ابھی آپ نے دیکھا ہے ایک پورا منزل تو دریا کے نیچے، ابھی بھی دریا کے نیچے ہے۔ یہ 22 جولائی کو یہ فلڈ آیا تھا اور آج تک وہ منزل دریا کے نیچے ہے۔ جو آپ کو اوپر وہ نظر آ رہے ہیں وہ ٹاور نکلے ہوئے، یہ چھت ہے، یہ فرش نہیں ہے۔ اس کے بعد اس کی جو اوپر ایک کمرہ ہم نے بنایا تھا، یہ پانی 4 فٹ اندر ادھر آ کے سارے ہمارے جو فرنیچر اور یہ قالین وغلین تھے وہ سارے تباہ ہو گئے۔ تو میں کہوں گا کہ جو میرا صرف مشینری ہے، مشینری کا میرا ہوگا کوئی 45 سے 50 لاکھ میں یہ مشینری دوبارہ ٹھیک کر سکتا ہوں۔ جو عمارت کا وہ ہوا ہے وہ مجھے پتہ ہی نہیں ہے، کیونکہ مجھے نظر نہیں آ رہا ہے، وہ ابھی بھی دریا کے اندر ہے۔ تو جب وہ دریا کم ہوگا، پانی کم ہوگا تو پھر ہی ہمیں پتہ چلے گا۔ اور اس کو ڈائیورٹ بھی کرنا ہے، اس پانی کو نیچے کرنے کا بڑا آسان طریقہ ہے۔ ایک چھوٹا سا انہوں نے پروٹیکشن وال بنایا تھا، وابڈا نے بنایا تھا، جو کہ اس کام کو 12 سال سے تو میں دیکھ رہا ہوں کہ بالکل اس کو سارا انہوں نے چینلائز کیا تھا، پروٹیکٹ کیا تھا۔ اب یہ اٹھ کے اس نے وہ پروٹیکشن وال بھی لے گیا۔ تو اگر ایک پروٹیکشن وال جو 100 فٹ کا ہے، اگر وہ یہ بنائے اسی جگہ جہاں پہلے بنایا تھا، یہ دریا کا رخ قدرتی تو جہاں پہلے ہوتا تھا وہاں چلے جائے گا۔ اس نے جا کے یارقون کے دریا میں ملنا ہے، مگر اس کو ملنے نہیں دے رہے ہیں کیونکہ بیچ میں سارے پتھر پڑے ہوئے جو ٹھیکیدار نے پھینکے ہوئے۔ اچھا سر، اس کے ساتھ ہی سرکار کا وابڈا کا 1 میگاواٹ بجلی گھر ہے اور وہ بھی 22 جولائی سے ڈوبا ہوا ہے، اس کی کیا وجہ ہے سر؟ وہ کیوں ٹوٹ گیا؟ اس کی وجہ یہی ہے کہ یہی پانی جو ہے دریا بجلی گھر سے پانی باہر جاتا ہے، تو باہر جانے کے لیے لوگوں نے بندوبست کیا ہوتا ہے۔ میں نے تو انفارچونیٹلی وہ بھی نہیں کیا تھا، مگر بجلی گھر والوں نے اچھا کام یہ کیا تھا کہ جیسے ان کو کسی نے بتایا کہ دریا کا پانی چڑھ رہا ہے تو انہوں نے جا کے گیٹ وال بند کر کے سوئچ بند کر دیے، اور بجلی گھر کے جو مشینری ہے زیادہ تر وہ بچ گیا ہے۔ مگر جو باہر کا پانی، جو دریا کا پانی آ رہا تھا، اس کے لیے تو کوئی گیٹ وال نہیں ہوتا ہے، اس کو کسی نے سوچا بھی نہیں تھا کتنا آئے گا۔ تو وہ اتنا زیادہ آ گیا کہ سارا 1 میگا واٹ کا جو بجلی گھر کا جو مشینری تھا وہ سب پانی میں ڈوبا ہوا تھا۔ اب کم ہوتے وہ ابھی بھی پانی اس بجلی گھر میں ابھی بھی ہے۔ تو وہ 22 جولائی سے ہے اور آج ہے اگست کا 12 تاریخ، اور کوئی خاص کام یہاں کچھ بھی نہیں ہوا۔ یہ بھی بہت بڑا ایک غم کی بات ہے، ٹریجڈی ہے کہ میں کیا کہہ سکوں۔ یہ کوئی اتنا بڑا، اس میں وہ آپ کو پیسوں کی بھی ضرورت نہیں کہ وہ کیا پیسے نہیں ہیں، یہ بڑا عام ایک پروٹیکشن وال بنا۔ تو بجلی گھر بندش کی وجہ سے عوام کو کیا مشکلات کا سامنا ہے؟ مجھے ایک سارا علاقہ یہ ایک میگا واٹ ہے، تو جو سنگور کا علاقہ ہے اور ہمارا علاقہ ہے، اس میں جو یہاں اس بجلی گھر سے آتا تھا تو وہ تو نہیں آ رہا ہے۔ اب خوش قسمتی سے گولن گول جو ہمارے پاس ہے، گولن گول میں اتنا بجلی ہے کہ وہ جب نیچے بھی بجلی جانے دیتے ہیں تو ہمارا ضروریات ایک حد تک پورا کرتا ہے، مگر لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے، اور ہم سمجھتے ہیں لوڈ شیڈنگ پورے پاکستان میں ہوتا ہے، مگر اگر وہ نہ ہوتا تو پھر تو یہ بہت بڑا مشکل پڑتا۔ پھر اس کے مسئلے کا حل کیا ہے؟ کیسے ہم بس وہی آپ جیسے میں نے کہا ہے، وہ پروٹیکشن وال، چھوٹا سا پروٹیکشن وال ہے، وہ یہ بنائے جو کہ ڈی سی کے اپنے
فنڈز کے اندر ہو سکتا ہے. تو پانی یہ جو پانی یہاں بھر کے پڑا ہوا ہے یہاں، یہ اپنا رخ واپس وہ یارخون کے جو مسوج کا وہ دریا ہے اس کی طرف چلے جائے گا، اور یہ بجلی گھر اور یہ سارا علاقہ یہ دوبارہ اس طرح ہوگا جیسے پہلے ہوتا تھا. جی چیف سیکرٹری صاحب صحیح کہتا ہے کہ جب اب آپ کو ایک قسم کا کام ایسے دیا ہوا ہوتا ہے تو آپ کو انوائرمنٹ کے بارے میں سوچنا ہوگا، اور اس کے لیے کوئی اقدام لینا پڑے گا. آپ ایسے نہیں کر سکتے دریا میں پتھر پھینکے. تو اگر وہ کہہ رہے تھے کہ جی ہم اس کے لیے کوئی طریقہ نکالیں گے، اس کا ایک طریقہ تو یہ تھا کہ یہاں کے مقامی لوگ اس پتھر کو خریدنا چاہتے تھے. میں خریدنا چاہتا تھا، میں خود خرید لیتا. میں کہتے جی دریا میں نہ ڈالو، یہ مجھے دو، میں اس سے بہت سارے کام کر سکتا ہوں. یہاں ہر بندہ اپنے لیے کوئی دیوار بنانا چاہتا ہے، اور بہت سے ایسے لوگ ہیں یہاں جو اس قسم کے پتھر رستے میں کٹا کر کے رکھتے ہیں، اور ہم جا کے ان سے خریدتے ہیں. تو میں نے جب ان سے پوچھا کہ یہ آپ نے یہ کیوں نہیں کیا، تو انہوں نے کہا جی ایک اور محکمہ آ گیا تھا جس کا نام ہے منرل والا، منسٹری آف منرلز. وہ منرل والا آ کے کہتا ہے کہ نہیں، یہ جو پتھر آپ نکال رہے ہیں یہ ہمارا ہے، یہ تمہارا نہیں ہے. تو یہ جو NHA نے کہا اچھا جی آپ کا اگر ہے تو آپ لے جائیں. انہوں نے کہا نہیں، آپ یہاں بس. تو کہتے ہیں جب ہم نے دیکھا کہ اور کوئی طریقہ نہیں ہے، ہمارا سڑک کا کام بند ہو رہا ہے، ٹائم نکل رہا ہے، ہم نے دریا میں ڈالنا شروع کیا. دریا میں ڈالتے ہوئے کوئی منسٹری آف منرل والے نے نہیں آ کے کہا کہ جی آپ کیوں دریا میں ڈال رہے ہیں. دریا میں ڈالنے کے لیے تو کوئی کچھ نہیں کہہ رہا تھا، بیچنے کے لیے کہتے تھے یہ ہمارا پتھر ہے. اس قسم کا کام یہاں ہوتا ہے. وینس گروپ آف کمپنیز. کیا آپ اپنے مالی اہداف تک پہنچنا چاہتے ہیں تو فکر مند ہونے کی کوئی ضرورت نہیں، کیونکہ وینس گروپ آف کمپنیز آپ کے لیے ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جہاں آپ اپنے مالی اہداف تک بآسانی پہنچ سکتے ہیں. ہم دنیا بھر میں اپنی خدمات فراہم کر رہے ہیں. کموڈٹی مارکیٹ میں مہارت کے ساتھ ساتھ ہم اپنی پیشہ ورانہ پر عزم خدمات کے ساتھ بڑھتی ہوئی مارکیٹ میں زندہ رہنے میں آپ کی مدد کرتے ہیں. ہمارا اعتماد مارکیٹ کے خطرات کو کم کرنا ہے، جس کا نتیجہ آپ قابل ذکر منافع کماتے ہیں. وینس کسٹمر کیئر سپورٹ 24 گھنٹے مفت مشاورت فراہم کرتی ہے اور ہموار عمل کے لیے ہمارے پارٹنرز کی مدد کرتی ہے. تو آج ہی ہماری ویب سائٹ پر رجسٹر ہوں اور منافع کمانا شروع کریں. فاروقی صاحب، ابھی دیکھیں آپ کے سامنے میرے بیک گراؤنڈ میں جو آپ دکھا رہے ہیں یہ ہمارے چترال کا پاور ہاؤس ہے 2 میگا واٹ، اور اس کے ساتھ نیچے ایک دوسرا پاور ہاؤس ہے. یہ ابھی جو آپ کے سامنے جو تالاب نظر آ رہے ہیں یہ صرف اور صرف یہاں بلاسٹنگ کی وجہ سے جو اس میں ملبہ جو ہے وہ دریا میں گرانے کے لیے یہ سارا یہ سب کچھ رونما ہو چکا ہے. یہ NHA کے قانون اور SOP کے مطابق یہ ٹھیکیدار کو وہ جتنے بھی وہ ملبہ ہیں اس کو کہیں باہر لے جا کر ڈمپ کرنا چاہیے تھا، لیکن اسی دریا یرخون میں یا اپر چترال کے دریا میں پتھر اور ملبہ ڈالنے کی وجہ سے یہاں دریا ڈائیورٹ ہو کے ابھی دیکھیں ہمارے جو 2 میگا واٹ کا ایک پاور ہاؤس وہ تو ختم ہو چکا ہے. اور دوسری بات، انتہائی بدقسمتی کی بات یہ افسوس کا مقام یہ ہے کہ دیکھیں وہاں یہ ملبہ ہٹانا زیادہ سے زیادہ 1 گھنٹہ یا 2 گھنٹے کا کام ہے، لیکن حکومت وقت یا ذمہ دار بندہ جو ہیں وہ وہاں جو ملبہ وہاں جو آپ کو نظر آ رہے ہیں صرف 2 گھنٹے میں ان کو وہاں ہٹایا جا سکتا تھا اور بجلی گھر کو بچایا جا سکتا ہے. تو ابھی 22 جولائی کو جو سیلاب آئی تھی 22 جولائی سے اب تک ایز اٹ از وہاں پڑا ہوا ہے. تو ابھی چترال میں کچھ بھی کام نہیں ہو رہے ہیں. ہمارے جو چیف سیکرٹری صاحب نے جو انکوائری کا حکم دیا تھا، انویسٹیگیشن کا حکم دیا تھا، اس کا بھی پتہ نہیں چلا. یہ دریا میں ہمیشہ ابھی بھی ملبہ ڈالتے رہے ہیں. اگر اس طرح کے ملبہ ڈالتے رہے یہ سارے گاؤں یہ سارے ملمیٹ ہو سکتے ہیں، اور یہ بجلی گھر تو آپ کے سامنے یہ تو ختم ہو چکا ہے. لہٰذا یہ رول جو ہیں کم از کم ٹھیکیدار کو اور NHA کا اپنا SOPs جو ہیں ان کو دیکھنا چاہیے. SOPs کے مطابق دریا میں کوئی بھی بندہ، کیونکہ ٹھیکیدار کو پیمنٹ ہوتا ہے ڈمپ کرنے کے لیے، تو ان کو کہیں محفوظ جگہ پہ ڈمپ کرنا چاہیے تھا. وکیل صاحب، آپ ایک ماشاءاللہ ایک معروف قانون ہیں. جس طرح قتل بال سبب کا سیکشن لگتا ہے 322، نقصان بال سبب کا بھی قانون میں دفعہ ہے
सर ये इस तरह है ना, ये नुकसान रसानी का बिल्कुल कानून में इसमें है, दफ़ा है, सेक्शन है। और यहाँ इसी वजह से अगर किसी बंदे का कत्ल हो जाए तो उसको कत्ल बिसबब भी कहते हैं। उसी बंदे के खिलाफ, एनएचए के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का जजमेंट भी है। अगर रोड के खराबी की वजह से कोई हादसा पेश आ जाए तो इसमें कत्ल बिसबब के तहत एक बंदे को चार्ज किया जा सकता है, जिसमें सज़ा दियत है, जिसमें सज़ा लाइफ इम्प्रिजनमेंट है। लेकिन हमारे पूछने वाला कोई नहीं है, कोई नहीं पूछता। पता नहीं ये ठेकेदार कोई कहीं आसमान से आए हुए हैं, कोई पूछने वाला नहीं। अभी देखे, यकीनी बात है, ये नेग्लिजेंस है, गफलत है, विलफुल नेग्लिजेंस है। ये दरिया में ये आपके सामने नजर आ रहे हैं, ये सारे पत्थर और मलबा वो डालने की वजह से ये डाइवर्ट हो के हमारे जो इतने अरबों रुपए के जो पावर हाउस हैं वो तो मुकम्मल ख़त्म कर दिए हैं। ये सिर्फ उसी वजह से हम चाहते हैं कि चित्राल में तरक्की हो। ऐसा न हो कि एक तरफ आप रोड के बहाने दूसरे चीज़ों को आप बर्बाद न करें। तो कानून क्या कहते हैं, जो बिजगर को जिसकी वजह से नुकसान हुआ उसके लिए कोई पेनाल्टी, कुछ सर बिल्कुल उसके लिए पेनाल्टी है, उसके लिए बिल्कुल पेनल्टी मौजूद है। दूसरी बात यह है कि मैं इन सड़कों के सिलसिले में पेशावर हाई कोर्ट में मैंने रिट पिटीशन फाइल कर दी है। ये चित्राल में जितने भी सड़कें हैं, इसमें जितने भी गफलत हो चुके हैं सारे, तो मैं चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट से गुजारिश करूंगा कि जो चित्राल के जो केसेस है, 2 केसेस ये एनएचए के खिलाफ हैं, और इन केसेस को एक्सपेडाइट करे और इस पर सख्त से सख्त आर्डर इशू करे। मेरा नाम नसीम खान एडुकेट है और मैं इस रास्ते से रोज़ाना सफ़र करता हूँ। यहाँ जब से ये काम शुरू हुआ है तब से हम मुश्किलात का शिकार हैं। 2 साल का अरसा होने को है, ये हम ब्लास्टिंग हो रही है और रास्ता बंद किया जा रहा है। उनके पास मशीनरी की कमी है। तो फिर आज ही सुबह से हमें पता था कि ब्लास्टिंग हो रही है, तो इन लोगों ने आज इतवार के दिन भी थोड़ा लेट उन्होंने ब्लास्टिंग किया। 2 बजे उन्होंने ब्लास्टिंग किया। अभी शाम के वक्त होने को है, लोग अपने घरों को जा रहे हैं, लेकिन सुबह 2 बजे से लेकर अभी तक ये ख़वातीन को इंतहाई मुश्किल का सामना इधर करना पड़ रहा है और बीमार आते हैं। अभी हमें पता चले, थोड़ी देर पहले हमें पता चले कि अकर चित्राल में एक गाड़ी का एक्सीडेंट हो गया, तो जख्मियों को उधर से एम्बुलेंस से उन्होंने उठा के ये आगे लाया था, जहाँ पे रोड ला के वहाँ से जख्मियों को फिर वहाँ से उतार के कंधे पे लाद के यहाँ दोबारा चित्राल से एम्बुलेंस 1122 का बुला के यहाँ से एम्बुलेंस के ज़रिए उनको चित्राल हॉस्पिटल पहुँचाया गया है। लोग सख्त मुश्किलात का शिकार हैं, इनके पास मशीनरी की कमी है और टेक्निकली तौर पर ये लोग नाअहल लोग हैं। एकदम से यहाँ ब्लास्ट करते हैं, पूरा पहाड़ आके रोड को बंद करता है, तो फिर टाइम पे इनके पास मशीनरी की कमी होती है और कारीगर की कमी होती है और टेक्निकली तौर पर भी ये लोग नाअहल हैं, जिसकी वजह से लोगों को इंतहाई शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। और बच्चे यहाँ पे रुले हुए हैं, ख़वातीन यहाँ पे रुले हुए हैं, बुज़ुर्ग जिनकी उम्र 70-80 साल के बराबर है यहाँ पे रुले हुए हैं। कोई बंदोबस्त भी नहीं है, खाने का भी बंदोबस्त नहीं है और वाश रूम जाने का भी बंदोबस्त नहीं है। मुख्तलिफ़ किस्म के मसाइल पैदा होते हैं, टूरिस्ट के लिए मसाइल पैदा होता है। ये 1 घंटे का काम 7 घंटे 10 घंटे लगा देते हैं, जिसकी वजह से हम तकरीबन 2 सालों से ये मुश्किलात हम सह रहे हैं। मेरी गुजारिश ये होगी कि ये तो इसके लिए अच्छा बंदोबस्त करके, मशीनरी इधर खड़ा करके उसके बाद ब्लास्टिंग करें और लोगों को बार बार ये पता नहीं और कितना अरसा हम इन मुश्किलात से दो चार होंगे। लिहाजा मेरी गुजारिश ये है, ये जब तरकोल ये उखाड़ रहे थे तो बार बार हम इधर आके उनके जिम्मेदारान से या कारीगरों से या मजदूरों से, जो भी लोग इधर काम कर रहे थे, उनसे हम ये पूछ रहे थे कि जब तक ये आप उसकी खुदाई चौड़ाई आप वो नहीं करेंगे तो कम से कम ये यहाँ पर जो 12 फुट का तरकोल है ये कम से कम मत उखाड़ें। तो वो उस वक़्त ये कह रहे थे कि काम हम लगातार कर रहे हैं, इसकी खुदाई चौड़ाई हम बना रहे हैं और जल्द ही मार्च 2023 को हम तरकोल शुरू कर रहे हैं। तो उन्होंने ये बहाना बना के ये तरकोल भी उखाड़ के रख दिया, तो हम बगैर उसके हिफाजती इक़दामात के ये हम पर 2 सालों से सफ़र कर रहे हैं। तो धुआं भी उड़ रहा है, आप देख रहे हैं, और गाड़ियाँ भी एक्सीडेंट हो रहे हैं और भी किस्म की मुश्किलात इधर
ये अच्छा खासा तारकोल कम अज़ कम इधर था, उसको उन्होंने उखाड़ के रख दिया है। जो हिफाजती दीवार वो लब दरिया बना रहे हैं, लब सड़क बना रहे हैं, वो काम भी इंतहाई नाकिस मटेरियल्स, एक तो ये कि इंतहाई नाकिस मटेरियल्स उसमें इस्तेमाल करते हैं, उसमें सिर्फ रेत इस्तेमाल करते हैं, सीमेंट ना होने के बराबर होता है। दूसरा ये कि उसको पानी नहीं, वक्त पे ये पानी नहीं देते, पानी नहीं डालते, जिसकी वजह से थोड़ी बहुत बारिश होने के बाद वो तो नीचे से वो दीवार उसकी खुदाई करके नहीं बनाते हैं, वो ऊपर 4-5 फुट खुदाई करके दीवार बनाते हैं, तो नीचे से ये जमीन जो है या मिट्टी जो है वो सरक कर फिसल जाती है, ये फिसल जाती है, उसके बाद ये दीवार खुद ब खुद गिर जाता है। तो ये भी इंतहाई नाकिस काम हो रहा है। पहले ही से हमने बार बार इंतज़ामिया के नोटिस में इसको लाए हैं, फिर वही काम उसी तरीके से जारी है, कोई पूछने वाला नहीं है। ये बात भी दुरुस्त है, आपकी ये बात भी दुरुस्त है, उनके पास डोजर की कमी है, मशीनरियों की कमी है। होना तो ये चाहिए कि रास्ता की खुदाई के वक़्त, चौड़ाई बनाते वक़्त, उसकी तौसीक करते वक़्त जितनी भी मलबा इधर जमा होता है, उसको होना ये चाहिए कि वो अपने मशीन के ज़रिए, लोडर के ज़रिए कहीं और जाके उसको फेंक दे, उसके बजाय वो दरिया में फेंक देते हैं उसको, जिसकी वजह से दरिया की सतह समंदर ऊपर आती है, उसके भी कई नुकसानात हैं। ये बात भी दुरुस्त है आपकी, ये भी होना चाहिए। कानूनदान है, जो बंदा ये रूल्स के या क्लाइमेट रूल के खिलाफ वर्जी करे उसके लिए कानून में कोई सजा और जजा तो है या कि नहीं? क्लाइमेट रूल की तो खिलाफ वर्जी जब से ये NHA ने इधर काम शुरू किए तब से क्लाइमेट कवानीन की खिलाफ वर्जियाँ हो रही है। तो आप ये देख रहे हैं, तारकोल उन्होंने उखाड़ के रख दिया है, जैसे कि पहले हमने अर्ज किया है, और ये हम पानी छिड़कने के लिए भी कोई बंदोबस्त नहीं है उनके पास, तो उसकी भी इन्वायरमेंटल साइंस की भी खिलाफ वर्जियाँ हो रही हैं। वापडा का ये 1 मेगावाट बिजली घर 1975 में उस संगम के करीब दरिया लुट के किनारे बना था, जहां दरिया मस्तूज और दरिया लुट को आपस में मिलते हैं। दरिया मस्तूज के पानी ने वो मलबा और बड़े बड़े पत्थर लाकर दरिया लुट के सामने जमा की, जिससे पानी का रास्ता बंद हुआ। बिजली घर के अंदर 10 फुट पानी दाखिल होने से बिजली घर तबाह हुआ। उसके साथ 40 किलोवाट का एक निजी बिजली घर भी दरिया का सतह बुलंद होने की बायस तबाह हुआ, जिसका निचला हिस्सा अभी तक पानी के अंदर है। इस इलाके में चित्राल यूनिवर्सिटी, मुतादद स्कूल, कॉलेज, तालिबात की हॉस्टल और दफातर भी मौजूद है। पानी की सतह बुलंद होने से आसपास के मकानात को भी बड़े पैमाने पर नुकसान पहुंचा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम अब्दुल हकीम है और ये सिंगूर गनकुरनी में ये मेरा घर है। और ये हालिया सैलाब जो आया, इस सैलाब से जो है मेरा वो इतना नुकसान हो गया कि ये मेरा मवेशी खाना और बुस खाना वो तो मुकम्मल वो डिसमेंटल हो गए। और उसके बाद वो पानी ऊपर आके मेरे घर के अंदर तकरीबन 3 फुट तक ऊंचा वो खड़ा हो गया। और घर में कुछ थोड़े बहुत सामान थे वो तो हमने बचा लिया, बाकी जो था वो सैलाब में वो चले गए। और वो पानी जो है इधर खेतों में जो उस तरफ जो है मेरे खेतों से वो तो इस तरह जो है वो गुजर के चला गया। ये वजह ये हुआ कि ये बोनी रोड पे जो ये काम हो रहा है सर, उसमें जो पत्थर थे वो सारे उधर नीचे गिराए हैं पानी में। तो वो सैलाब वो सारा पत्थर ले आके मेरे घर के सामने जमा कर दिया। और उससे जो है हमारा पर हाउस भी तकरीबन 10-15 दिन हो गया, वो भी बंद थे। तो उस वजह से जो है ये पानी सारा हमारे घर में आ गया। और घर में आकर बस जो सामान तक कुछ थोड़ा तो बचा लिया, बाकी गंदम और बुस जो था वो सारा वो ले गया सर जी। और हुकूमत की तरफ से जो है कुछ भी वो नहीं हुआ है सर जी। अच्छा, आप क्या चाहते हैं, क्या मुतालबा करते हैं हुकूमत से? हुकूमत से क्या मुतालबा करते हैं? हुकूमत से अब क्या मुतालबा करते हैं सर? हुकूमत से ये जो नुकसान हमारा हुआ है तो उसका कुछ अजाला करें, हम गरीब बंदे हैं। अब तो आइंदा भी खतरा है। आइंदा भी खतरा है सर जी, क्योंकि ये पानी जो इधर इतना वो पत्थर ये जमा हो गए हैं कि ये अगर इस बार अभी गर्म चश्मा के भी वो सैलाब आ गया तो ये भी जो है इधर अंदर आने का खतरा है सर जी। ये पत्थरों का भी तो क्यों नहीं हटाया गया? ये पता नहीं सर जी, इसका बस कुछ 2-3 दिन उधर काम किए हैं बंदे ने आकर, बस उसके बाद फिर चले गए, फिर किसी का पता नहीं है सर। और बिजली 22 जुलाई से अभी तक बंद है। बिजली 22 जुलाई से अभी तक बंद है सर जी, बस अभी गोलियन की बिजली चल रही है। जिगर की खराबी की वजह से इन तालीमी इदारों और हॉस्टल में रहने वाले लोगों के अलावा शामिरानदी, सिंजाल, मिरानदी, लुटदी वगैरह देहात के हजारों लोग अभी तक बिजली से महरूम है। इस सिलसिले में इस बिजली घर के रेजिडेंट इंजीनियर मोहम्मद उस्मान से भी रब्ता किया गया, जिनका कहना था कि अभी इसे मुकम्मल तौर पर चलाने में वक्त लगेगा। ये बिजली घर 1 मेगावाट के लिए डिजाइन हुआ था, मगर काफी पुराना
ہونے کی وجہ سے اب یہ صرف 600 کیوی بجلی پیدا کرتی ہے۔ سنگور پاور ہاؤس کی خرابی کی وجہ سے یہاں کام کرنے والے تقریباً 50 ملازمین کی تنخواہ بھی حکومت پر بوجھ ہے۔ چترال کے سماجی اور سیاسی طبقے فکر حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ اس بجلی گھر میں نئی اور جدید مشینری لگا کر 5 میگا واٹ تک اس کی پیداوار بڑھایا جائے تاکہ عوام کو سہولت دینے کے ساتھ ساتھ وابڈو کو بھی زیادہ آمدنی آ سکے۔ جی ناظرین، آپ نے سن لیا، دیکھ لیا، اور ہمارے کیمرہ مین نے آپ کو سارا مناظر گوش گزار کرے آپ کو دکھا دیا کہ کس طرح دریا میں ملبہ پھینکا جاتا ہے، اور وہ اس دریا مستوج میں وہ ملبہ آ کر دریا لٹ کو، جو سنگور کے مقام پر 2 دریا آپس میں ملتا ہے، یہ اس نے دریا مستوج نے وہ ملبہ دریا لٹکو کے سامنے پھینکا۔ اس میں جو پانی آتا رہا، یہاں پہ مستوج جو لٹکو کا دریا ہے، اس علاقے میں کوئی سیلاب، کوئی بارش نہیں ہوا تھا، سیلاب نہیں آیا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ پانی آرام آرام سے جا رہا تھا، اور وہ جو ملبہ جمع ہوا اس نے پانی جمع کیا۔ وہ پانی جمع ہوتے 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 چونکہ بجلی گھر میں جو پانی اوپر سے آتا ہے اس کی نکاسی کا تو ان کے پاس گیٹ وے ہے، وہ پانی نکلتا ہے، اور وہ اس کو پانی کو اوپر بند کرنے کے لیے بھی گیٹ وے ہے، اس کو بند کر سکتے ہیں۔ مگر اس زمانے میں کسی نے سوچا بھی نہیں تھا کہ دریا مستوج میں ٹھیکیدار ملبہ پھینکے گا، وہ ملبہ لا کے دریا لٹکو کا راستہ بلا کرے گا، اور یہ دریا لٹکو کا جو پانی جمع ہوتے ہوتے 10 فٹ اوپر جائے گا اور وہ پانی اندر جائے گا۔ تو اس وجہ سے انجینئر نے، اگر اس انجینئر کو پتہ ہوتا تو شاید وہ دریا لٹکو کا پانی اندر داخل ہونے کے لیے بھی ایک گیٹ وے بناتا تاکہ بجلی گھر کو تباہی سے بچاتے، مگر کہاں تک بناتا، کیونکہ پانی ادھر سے لے کر پورا بجلی گھر اور یہاں پہ جو بلڈنگ ہے اور جو لوگوں کے مکانات ہے، گھر ہے، کھیت ہے، باغات ہے، وہ سارا تھا، کہاں تک گیٹ وے بناتا، کہاں پہ پانی روکتے ہیں۔ تو یہ ہوا کہ وہ پانی سارا اندر جمع ہوا، پورا بجلی گھر پانی کے اندر آ گیا، بجلی گھر ڈیمیج ہوا، اور یہ ہوا کہ جو 7 مکانات تھے اس کا مکان میں جو ہے نا 5 فٹ تک پانی گیا اور اس کا سارا تمام تباہ ہوا۔ اور یہاں پہ لوگوں کا جو کہنا ہے، ان کی گلے شکوے یہ ہے کہ وابڈو والے نے بھی انتہائی سست رفتاری سے اور بے حسی کا مظاہرہ کرتے ہوئے اس پہ تیزی سے کام نہیں کیا، کیونکہ 22 جولائی سے لے کر ابھی تک سنگور کے لوگ پانی سے محروم ہیں۔ اور اس میں مسئلہ یہ ہے کہ جو مکان ہے، ساتھ والا جو گھر ہے، اس کے جو ہے اس کو بھی مشکلات کا سامنا، اس کے گھر تباہ ہو گیا، اس کو بھی کافی نقصان کا سامنا ہوا۔ اور اس سے صرف یہ نہیں کہ صرف لوگ پانی سے محروم ہیں، بجلی سے محروم ہیں، تکلیف ہے، بچے پڑھتے ہیں، بلکہ وابڈا کو بھی کروڑوں روپے کا نقصان ہو رہا ہے۔ اور اس کی وجہ سے چونکہ یہاں یہ علاقہ ایسے کہ یہاں پہ بچھو زیادہ ہے اور کافی مشکلات ہے، تو یہ لوگ مطالبہ کرتے ہیں۔ اور ساتھ ایک میں بتاتا چلوں کہ جو نجی بجلی گھر تھا وہ بھی ڈیمیج ہوا، وہ بھی تباہ ہو گیا، اور اس کی وجہ سے بھی لوگوں کو کافی مشکلات کا سامنا ہوا۔ تو جو متاثرہ لوگ ہیں، جو یہاں پہ آس پاس رہنے والے لوگ ہیں، ان کا یہ مطالبہ ہے کہ فوری طور پر ایک بجلی گھر کو مرمت کیا جائے، اس کو دوبارہ چالو کیا جائے، اور سیکنڈلی یہ کہ جو دریا مستوج سے ملبہ آتا ہے اس کی تدارک کیا جائے، اور اس کو آئندہ کے لیے بھی کوئی ایسا عمل طے کیا جائے تاکہ وہ ملبہ جمع ہو کر پھر اس بجلی گھر کی تباہی کا باعث نہ بنے۔ اس سے دونوں طرف نقصان ہے، عوام بجلی سے محروم ہے کیونکہ اب پڑھائی کے دن ہے، امتحان ہو چکے ہیں، کچھ بچے داخلے کی تیاری کر رہے ہیں، کچھ آگے پڑھائی کر رہے ہیں، اور دوسری طرف یہ ہے کہ وابڈو کو بھی کروڑوں روپے کا نقصان ہے۔ تو غریب ملک ہے، اگر پاکستان کو کروڑوں روپے کا نقصان ہو جائے تو یہ ہمارے خون پسینے کے پینے سے ریکور ہوگا، تکلیف ہوگا۔ تو لوگ مطالبہ کرتے ہیں کہ اس بجلی گھر کو فوری طور پر بحال کیا جائے تاکہ لوگوں کو بھی بجلی فراہم ہو سکے اور محکمہ وابڈو کو بھی نقصان کا سامنا نہ ہو۔ آپ کا میزبان گل احمد فاروقی آپ سے اجازت چاہتے ہیں، اپنی دعا میں ضرور یاد کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔